बैठ चुके थे। यहाँ मलहून कहती है बहनों तैयार रहना है, वो लोग जो ही आएंगे तो हम उनके ऊपर हमलावर करेंगे। दरअसल ये भी उस्मान साहब का एक मंसूबा था और ख्वातीन इस जाल को सरअंजाम देने वाली थी जहर कुताई की कमान में, और मलहून खातून और बाला खातून भी इसमें शामिल थी। इसके बाद उस्मान साहब को दिखाया जाता है जो कि उसी जंगल के अंदर मौजूद थे जिधर उन्होंने बारकुन को सजा दी थी। सजाए मौत देने के बाद वो अली साहब के साथ गुफ्तगू करने में मशगूल हो जाते हैं। इधर अली साहब कहते हैं शुक्रिया उस्मान साहब, आपका शुक्रिया, जैसा कि आपने कहा था बिल्कुल वैसा हुआ है, आपने हमारे अंधेपन को खत्म करके रख दिया है। उस्मान साहब कहते हैं ए वल्लाह बिल्कुल ठीक हो गया है। यहाँ तुरगुत भी मुस्कुराता है। उस्मान कहता है कई का परचम जो चाहे उसे इंसाफ फराहम करता रहेगा, जो अपने ख्वाबों को पूरा करने की हिम्मत रखते हैं वो हमारे साथ हमेशा चलेंगे। यहाँ मुस्तफ़ा भी खुश हो जाता है, वो कहता है ए वल्लाह, अली साहब भी कहते हैं ए वल्लाह, और दोनों यहाँ इंतहाई ज़्यादा पुरजोश नजर आ रहे थे। उस्मान साहब इनसे रुखसती लेते हैं और अपने घोड़ों के ऊपर सवार हो जाते हैं। अपने सिपाहियों के साथ अपने घोड़ों पर सवार होते हुए उस्मान साहब इस जंगल से निकल जाते हैं। अली साहब और मुस्तफ़ा को अब इंसाफ मिल चुका था। पीछे अली साहब इंतहाई ज़्यादा खुश नजर आ रहे थे। इसके बाद दिखाया जाता है कि कई ख्वातीन ने तीर कमान पकड़ी हुई थी और वो जाल के लिए पूरी तरह से अपने आप को सेट कर रही थी। इसी दौरान दिखाया जाता है कि यहाँ बाज़ंतीनी काफिला था। इस काफिले के अंदर राहिब थे, इस काफिले के अंदर तबीब वगैरह थे। यहाँ मलून खातून, आईगुल, बाला ये सब निशाने वगैरह लेती हैं। यहाँ जहर कुताई कहता है चलो पागल लड़की, आईगुल तीर चलाती है, मलून बाला भी तीर चलाती हैं। यहाँ सिपाही मारे जाते हैं, बाज़ंतीनी सिपाहियों की लाशें नीचे गिर जाती हैं। यहाँ जो लश्कर के अंदर औरतें थी वो एकदम से डर जाती हैं। ख्वातीन आती हैं, वो आकर कहती हैं खौफज़दा ना हो, हम आपका कुछ भी बुरा नहीं करने वाले। बाला कहती है हम आपको तकलीफ नहीं देंगे, हमें सिर्फ आपके कपड़े चाहिए। और यहाँ मलून दूसरे कपड़े देकर कहती है आप ये कपड़े पहनेंगे और हम आपके ऊपर मुज़ाहिमत नहीं करेंगे, हमें सिर्फ आपका लिबास चाहिए, आपको खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं है। हम आपको उस वक्त तक यहाँ रखेंगे जब तक हमारा काम पूरा नहीं हो जाता, हम आपको महफूज रखने के बाद यहाँ से वापस कर देंगे। यहाँ मलून की बात पर वो लोग घबरा गई थी। आयशा कहती है ख्वातीन वहाँ अपने कपड़े जल्दी से तब्दील कर दो। ख्वातीन को नीचे उतारा जाता है और इन्हें ज़रा भी डर वगैरह नहीं लगता। दरअसल ये ईसाई पादरियों की एक नस्ल थी जिधर ख्वातीन कैथोलिक लिबास पहना करती थी। ये ख्वातीन ये लिबास पहनती थी और इस लिबास की बदौलत ये किले के अंदर आसानी से दाखिला रख सकती थी, जबकि कई लिबास के अंदर किले के अंदर दाखिले की ममानियत थी। इधर बाला एकदम से एक सिपाही को बुलाकर कहती है फौरन उस्मान साहब के पास जाओ, उन्हें बताओ कि हमारा काम मंसूबा बंदी के मुताबिक हो रहा है। ख्वातीन लिबास तब्दील कर रही हैं और वो हमें दूसरे लिबास भी दे देंगी। यहाँ इसके बाद दिखाया जाता है कि जहर कुताई एक बाज़ंतीनी सिपाही का लिबास उतारने लग जाता है जिन्हें इन्होंने मार दिया था। जहर कुताई इंतहाई ज़्यादा गुस्से में भी लग रहा था और जहर कुताई ने भी दरअसल बाज़ंतीनी लिबास पहनना था अपनी जान बचाने के लिए। फिर इसके बाद एक दूसरा मंजर दिखाया जाता है जो कि दरअसल यानी शहर का मंजर था। इसके अंदर यहाँ लोहार दाऊद ताजरों के अंदर घुल मिल रहे थे, वो यहाँ भाग रहे थे। उन्हें शक हो जाता है कि उनके पीछे बाज़ंतीनी सिपाही आ रहे हैं। वो इधर उधर घूमते हैं और इन्हें गलियों की तरफ से लेकर चले जाते हैं। यहाँ इसके बाद दिखाया जाता है कि लोहार दाऊद एक तरफ चले जाते हैं तो दूसरी तरफ यहाँ रोमानोस अपने कमांडर के साथ आ रहा था। उसका कमांडर उसे कहता है मैंने उसे यहाँ ही देखा है, मैंने उसे उस्मान के साथ भी देखा था, वो बेस बदल कर यहाँ बैठा हुआ है, वो हमारी जासूसी कर रहा है, वो हमारी यहाँ राखी कर रहा है। ये कमांडर इंतहाई ज़्यादा गुस्से में कहता है लेकिन मैं जानता हूँ वो वही शख्स है जो कि कई कबीले में था, मैंने उसे वहाँ देखा हुआ है। यहाँ रोमानोस कहता है इमदादी दस्तों को जल्द अज जल्द बुला लो। यहाँ सिपाही कहते हैं जैसे आपका हुक्म जनाब। रोमानोस कहता है मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा जब तक मैं उन्हें तलाश न कर दूँ, मैं उन्हें मार न दूँ। वो हम पर वहशियाना सवारी कर रहे हैं लेकिन रूम के नेज़ों से उन्हें रोक दिया जाएगा। ये दरअसल कुमराल अब्दाल और लोहार दाऊद के पीछे जा रहे थे। ये इंतहाई ज़्यादा गुस्से में नजर आ रहे थे और अब इन लोगों को पकड़ने का वक्त आ गया था यानी शहर में। इसके बाद दिखाया जाता है कि उस्मान साहब अपने लश्कर के साथ एक मकाम के ऊपर से आ रहे थे। वो भी दरअसल यानी शहर की जानिब चढ़ाई करने जा रहे थे, यानी शहर के ऊपर वो हमलावर होने जा रहे थे। उस्मान साहब का लश्कर पूरी तरह से पुरजोश था। उस्मान साहब की कमान में दूसरे सिपाही भी शामिल थे। ये लोग धुआंधार किस्म की एंट्री मारने के लिए यहाँ से निकल जाते हैं। कुर्दिश उस्मान दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। सीजन 3 तो खत्म हो जाएगा मगर सीजन 4 जरूर आएगा। सीजन 4 और सीजन 3 की किस्त सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ मौजूद बेल आइकन पर भी क्लिक करें। जिस तरह आपको ये एपिसोड पहुंची है इससे भी अच्छी इनहेंस होकर आपको वीडियो पहुंचा करेगी। आपसे मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाजत दे दें। अल्लाह हाफिज। खैर कुछ ऐसा हुआ कि दिल में कुछ हलचल सी हुई,
کچھ اپنائیت سی محسوس ہوئی اور دل و دماغ میں ایک دم سوچ آئی کہ مجھے اس اندھیری کوٹلی میں بند کر سکتا ہے، وہ نکال بھی تو سکتا ہے، تو کیوں نہ میں اس سے مانگوں۔ لیکن پھر سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کو ڈھونڈوں کہاں جو دونوں جانوں کا مالک ہے۔ پھر یوں ہوا کہ میں نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور دل پر رکھا اور سب اس پر اوپر والے پر چھوڑ دیا، تو احساس ہوا کہ اوپر والا تو میرے دل ہی میں ہے۔ تب جس چیز کا شدت سے احساس ہوا تو وہ یہ تھا کہ اللہ واقعی میں ہے اور وہ ہر وقت انسان کے دل میں ہوتا ہے۔ پھر احساس ہوا کہ جس خدا کو میں ہمیشہ پہاڑوں، سمندروں اور آسمانوں میں ڈھونڈتی تھی، وہ تو میرے دل میں موجود ہے۔ بس پھر نام لیا اپنے رب کا، اور وہ جو دونوں جہانوں کا مالک ہے، اور وہ جو زمین و آسمان کا مالک ہے، وہ جس نے سورج و چاند ستارے بنائے، وہ جس نے دن رات بنائے، وہ جس نے دنیا بنائی، دنیا میں رہنے والی چیزیں بنائی، وہ جس نے موسم بنائے، وہ جس نے حق اور باطل کا احساس دلایا، اور وہ جو ہر وقت میرے دل میں، سب کے دل میں موجود ہے، اور وہ جو کل بھی تھا اور آج بھی ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ پھر اس عظیم ذات کا نام لے کر باہر نکلنے کی کوشش کی تو اللہ کے فضل و کرم سے روشنی کے بہت قریب آ گئی۔ آج ایسا کہ میں اس روشنی کو دیکھ سکتی ہوں، محسوس کر سکتی ہوں، میں چھو نہیں سکتی، اور اب اوپر والے پر چھوڑ دیتی ہوں۔ اور انشاءاللہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ جب میں روشنی کو چھو بھی سکوں گی۔ اب بھی دعا کرنا کہ میری روشنی بہت جلد میرے سامنے آ کر کھڑی ہو جائے اور میں اسے چھو سکوں۔ کسی نے کیا خوب فرمایا ہے، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے۔ اگر آپ کو جب کبھی بھی اپنے خدا کو ڈھونڈنا ہو تو پہاڑوں، سمندروں کے کناروں پر، ویران جگہوں پر، آسمان پر نہیں ڈھونڈو، وہاں تمہیں سوائے رسوائی کی کچھ نہیں ملے گا۔ اگر سچے من سے خدا کو ڈھونڈنا چاہتے ہو اور میری طرح خدا کے موجود ہونے کے احساس پانا چاہتے ہو تو اپنے دل میں جانگو۔ میں یقین سے کہتی ہوں خدا ضرور تمہیں مل جائے گا، اور پھر اس وقت جو احساسات ہوں گے وہ سب سے بہتر ہوں گے۔ دو باتوں پر یقین کر لو تو دنیا و آخرت تمہاری ہو جائے گی۔ میں نے یقین کیا، نمبر 1 اللہ کے لیے سب چھوڑ دو، نمبر 2 سب اللہ پر چھوڑ دو۔ آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ میں پہلے بھی جانتی تھی کہ اللہ ہے، لیکن اس طرح سے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ واقعی میں اللہ ہر وقت میرے ساتھ ہوتا ہے، جو میری غلطیوں پر مجھے احساس دلاتا ہے، اور کبھی کبھار تو میری غلطیوں پر پردہ ڈال دیتا ہے، میری مشکلوں میں میری مدد کرتا ہے، اور جب میں تھک ہار کر بیٹھ جاتی ہوں تو مجھے احساس دلاتا ہے کہ تم یہ کر سکتی ہو، تمہیں یہ کرنا ہے۔ جب میں نے یہ احساس محسوس کیا تو میری دنیا خوبصورت بن گئی، اور اب میں ہر وقت میں 5 بار اپنے آپ کو اللہ کے قریب پاتی ہوں، اور یہ احساس اور بھی خوبصورت انداز سے محسوس کرتی ہوں۔ میرے اللہ ہم سب کو یہ احساس میں رومی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے اللہ ہم سب کو یہ احساس محسوس کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ والدین انسان کے لیے دنیا میں اللہ رب العزت کا عظیم الشان تحفہ اس کے والدین ہیں۔ والدین ہی وہ واحد ہستی ہے جو اپنی رات اور رات کی رات پر قربان کر دیتے ہیں۔ جب انسان اس دنیا میں آنکھ کھولتا ہے تو اپنے ارد گرد رشتوں کا ایک وسیع جال دیکھتا ہے۔ ایک حد تک ہر رشتہ خلوص پر مبنی ہوتا ہے، مگر والدین کے رشتے کی طرح پرخلوص کوئی رشتہ نہیں ہو سکتا۔ ماں کی محبت اور باپ کی شفقت کوئی نہیں دے سکتا۔ والدین اولاد سے انتہائی درجے کی محبت رکھتے ہیں۔ والدین اپنی اولاد کی خواہشات پوری کرنے کے لیے اپنی ہر چیز قربان کر دیتے ہیں، کیونکہ اولاد سے محبت والدین کی فطرت میں شامل ہے۔ قرآن کریم میں اولاد کو فتنہ قرار دیا گیا ہے۔ والدین کا رشتہ ایک ٹھنڈک، راحت اور محبت کا احساس ہے۔ والدین کی قدر ان سے پوچھیں جن کے والدین اس دنیا میں موجود نہیں ہیں۔ ماں کے جانے کے بعد کوئی دعا مانگنے والا نہیں ہوتا۔ ماں کے مرنے کے بعد ایک گھٹن منزل شروع ہو جاتی ہے۔ بارگاہ الہی سے آواز آتی ہے، موسیٰ اب سنبھل کے چلنا۔ موسیٰ حیران ہو کر عرض کرتے ہیں، یا اللہ، اس سے پہلے تو آپ نے کبھی نہیں فرمایا۔
تو اللہ نے فرمایا تمہارے لیے دعائیں مانگنے والی ماں مر چکی ہے، اس طرح اگر والد دنیا سے انتقال کر جائیں تو تبکی حوصلہ اور سہارا دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ کائنات کا عظیم رشتہ محبتوں کا ٹھاٹھیں مارتا سمندر